अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉस फायर। मैं हूं महर बुखारी। सल्तनत उस्मानिया के खात्मे के बाद 1922 में जिस जदीद तुर्की की बुनियाद मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने रखी, वो तुर्की मजहब बेजार था। कमाल पाशा, जिसे अतातुर्क यानी कि तुर्कों का बाप का लक़ब दिया गया, उसने जिस समाज और रियासत की दाग बेल डाली, वहाँ सेक्युलरिज्म की तारीफ मजहब की नफरत की रखी गई। 1922 के आइन में तुर्क फौज को आइन की मुहाफिज करार देकर उसके लिए पार्लियामेंट में नशिस्तें मुख्तस की गईं। सियासी कायदीन के पॉलिटिकल रिव्यू का इख्तियार दिया गया। अतातुर्क ने रियासत और मजहब के दरमियान एक ऐसी हद फासिल खींच दी कि दीन इस्लाम का तशख्खुस वहाँ जुर्म बन गया। मस्जिदों में अजान ममनू हो गई, औरत का पर्दा हराम, औरत और मर्द के लिए सिर्फ मगरबी लिबास की इजाजत, इस्लामी कैलेंडर का खात्मा कर दिया गया। मुस्लिम आइली कवानीन यानी कि मुस्लिम फैमिली लॉज का लदम करार दे दिए गए। शादीशुदा मर्द के लिए गर्लफ्रेंड रखना गवारा, लेकिन दूसरी शादी करने वाले मर्द के खिलाफ कानून हरकत में आ जाता था। बच्चों के नाम इस तर्ज पे रखने का हुक्म दिया गया कि उनके नाम उनके मुसलमान होने का इशारा ना दें। यूं तुर्क कौम का रुख काबे से मोड़कर यूरोप की तरफ कर दिया गया और अहलियान तुर्क ने इनलाइटन मॉडरेशन की नीयत बांध कर तकलीद मगरिब की नमाज ने सदी से जायद अरसे तक कायम रखी। वो रुकू सजूद किए कि जो इसे अदम शनाख्त, बेचेहरा, मायूसी, अफलास, बेरा रवि और बेचैनी की मंजिलों की तरफ ले गई। तुर्की इन सालों में IMF, वर्ल्ड बैंक जैसे आलमी साहूकारों का मकरूज हो गया। वहां की अशराफिया तरक्की पर तरक्की करती गई। जज, जर्नैल, ब्यूरोक्रेट और पावर ग्रेन के खिलाड़ी सियासतदानों की मौजें हो गईं, जबकि आम तुर्क बर्बादियों के फसानों का महज एक हकीर किरदार बनकर रह गया। इन हालात में अदनान मेंदरस नामी एक इस्लाम पसंद दीनदार सियासतदान ने इस मुसल्लत किए और मुख्तार लिए निजाम के खिलाफ आवाज उठाई, तो लोगों ने इसे वोट के जरिए वजीर आजम बना डाला। लेकिन तुर्क दस्तूर के नाम नेहाद मुहाफिज और अतातुर्क की जानशीन फौज ने अदलिया से मिली भगत करके अवाम के इस मुंतखब वजीर आजम को फांसी पर चढ़ा दिया। एक लंबे अरसे के बाद नजमुद्दीन अरबगान ने इस्लाम पसंदों की क़यादत की, वजारत उज़्मा तक पहुंचे, लेकिन आइन की मुहाफिज फौज की हशमत का शिकार हो गए। ऐसी कड़ी कमान एस्टैब्लिशमेंट और आइन की ठेकेदार फौज के जिसने पूरी तुर्क रियासत को अपने मगरबी अफकार के पंजों में जकड़ा रखा था, इसकी मौजूदगी में करिश्मा ये हुआ नाजरीन के अदनान मेंदरस की फिक्र के दाई और नजमुद्दीन अरबगान के सियासी पैरोकार तैयब अर्दगान पिछले साल मुसलसल तीसरी बार तुर्की के हुक्मरान मुंतखब कर लिए गए। उन्होंने फौज को पार्लियामेंट से बाहर निकाल फेंका, जर्नैलों को अवाम के सामने जवाबदेह बना दिया, अदलिया के आईनी किरदार बदल दिए, जमहूरियत और इस्लाम को तुर्की का महबूब निजाम बना डाला। ये खामोश इनकलाब था कि जो धीरे धीरे तुर्क रियासत की रगो जान में उतर गया, और ये इस सदी की बहुत बड़ी इंसानी कामयाबियों में से एक है। सवाल ये है कि एक माइल बाज़वाल कौम निजाम की दुरुस्तगी और इस्लाम की तरफ वापसी पर किस तरह गामजन हुई? जवाब यह है कि तैयब अर्दगान ने कोई एटमी फॉर्मूला इजाद नहीं किया, बल्कि बदतरीन निजाम में और खराब तर मुईशत के होते हुए गुड गवर्नेंस कायम की। महंगाई जो 39% थी, उसको कम करके 6.45% कर दिया। बेरोजगारी ऑलमोस्ट खत्म कर दी। गैर मुल्की कर्जे $23.5 बिलियन से कम करके महज $6 बिलियन तक नीचे लाए गए, और इन बाकी मानदा गैर मुल्की कर्जों से भी तुर्की की जान अगले बरस यानी कि 2013 में जो है मुकम्मल तौर पे छूट जाएगी। हमारे यहाँ हाल क्या है? हमारे कर्जे 2008 में जो है 6,700 अरब रुपए थे, और अब 2011 में डबल हो गए यानी कि 12,000 अरब हो गए हैं। एग्जैक्ट ऑपोजिट इन्फ्लेशन हमारी ये है कि तारीख रकम की जा रही है पाकिस्तान में, बार बार मुसलसल 4 साल में जो है डबल डिजिट इन्फ्लेशन के डिजिट्स आ रहे हैं। 2008 में 12% थी, 2011 में हमें बताई गई 13.9%, और इकोनॉमिक ग्रोथ रेट भी 2008 से कई नीचे आ गया। आपको मिसाल दी तुर्की की, और आज वी स्पीक तुर्की दुनिया की 12वीं बड़ी मुईशत है। यूं तैयब अर्दगान ने गुड गवर्नेंस से लोगों के दिल जीते, उनकी मुकम्मल हमायत हासिल की, और फिर उस निजाम को बुनियादों से उखाड़ दिया कि जिसकी बुनियाद अतातुर्क ने 1922 में रखी। निजाम की इस इनकलाबी तब्दीली के दौरान जो जर्नैल सामने आया, वो अपने पांव पर खड़ा ना रह सका। जिस अदालत ने अतातुर्क के सेक्युलर आइन की हिफाजत करने के लिए सीना ताना, अवाम उस सीने पर पांव रखकर आगे बढ़ गए। अब वहाँ मस्जिदों में अजान होती है, वहाँ कुरान करीम की तलावत जुर्म नहीं, मदारिस पर पाबंदी नहीं, खातून अव्वल और उनकी साहबजादियां हिजाब लेती हैं। अब तैयब अर्दगान अपने जर्नैलों को छोड़ बैनुल-अक़वामी थानेदारों की आंखों में आंखें डालकर बात करते हैं। तुर्की की जीती जागती, सांस लेती और आगे को सफर करती ये मिसाल
हमारे लिए एक सबक है। यहाँ अवाम के हक हाकमियत की जो जंग लड़ी जा रही है, इसकी सबसे बड़ी खराबी ही ये है कि इस जंग में अवाम को ही फरामोश कर दिया गया है, और इसका नतीजा ये है कि हमारा एक और वजीर आजम तलवार के साए में है। कसूर किसी और का नहीं बल्कि खुद वजीर आजम का है कि जो अवाम की खिदमत और अच्छी हुकूमत ना कायम करने की वजह से अवाम की हमायत के हथियार से महरूम पाए जा रहे हैं। अवाम रोजी रोटी बिजली को किस तरह तरस रही है, एक दफा मुलाहिजा कीजिए। ना हम रहेंगे ना हुकूमत। 440 का बिल है, उसके साथ 1400 रुपया ईंधन टैक्स लगाया हुआ। किस बात का लगाया हुआ है इसने? ये है मुल्क के लिए सबसे खतरनाक आदमी है। रोटी कपड़ा और मकान छीनना, सांस लेना तो छोड़ दें। अगर रोटी कपड़ा और मकान का वादा कम से कम हद तक ही पूरा किया गया होता तो आज निजाम की तब्दीली, जमहूरियत की मजबूती और पार्लियामेंट की बालादस्ती की मंजिल का हसूल इस कदर मुश्किल ना होता। अवाम ख्वाह काले चोर को मुंतखब करके सदर की कुर्सी पर बिठाएं या किसी पारसा सूफी को, ये उनका हक है, और इस हक की तौकीर इसी सूरत हो सकती है कि जब अवाम अपने इस फैसले के पीछे पहरा दें, और जब कुर्सियों पर बैठने वाले ही अपने आकाओं यानी कि अवाम को भूलने लगें तो फिर यूं ही होता है कि जो अभी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो हमारे मुंतखब सदर और वजीर आजम के साथ भी हो रहा है, गैर मुंतखब अदारों में हो रहा है, होता चला आ रहा है। अवाम की हक हाकमियत जिनका ख्वाब है वो अवाम की खिदमत किए बगैर कभी कामयाब नहीं हो सकते, बल्कि रुसवाई मुकद्दर रहेगी। मगर कोई समझे तो सही, इसके बावजूद गैर मुंतखब अदारों के मन चाहे आइन के नाम पर आइन से मावरा फैसले अवाम के फैसलों पर तकदीस कभी नहीं ले जा सकते। मुल्क का मुंतखब सदर अवाम का फैसला, इसे हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ भी अवाम का फैसला। सवाल यह है कि अवाम के फैसलों की तौकीर इस मुल्क में क्यों नहीं की जा रही, सबक हम क्यों नहीं सीख रहे। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। बात ये हो रही थी कि क्या वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने अवाम की हमायत का हथियार जो है वो खो दिया है, क्या अब अवाम की हमायत उनके पास नहीं रही। 10 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ने तो खरी खरी सुना दी वजीर आजम को कि बदनीयत हैं, बददियानत हैं, हल से इनहराफ किया है और क्या कुछ नहीं कहा, और इसी वजह से अब उनके काउंसिल एतजाज एहसन साहब का ये कहना है कि क्योंकि उस बेंच ने उनके खिलाफ ऐसी ऐसी बातें की, ये सेम बेंच जो है अब जो है उनका ट्रायल नहीं कर सकता। साथ साथ एतजाज एहसन साहब ने भी बेंच को काफ़ी खरी खरी आज सुना दी, जो हम तवक्को नहीं कर रहे थे। मगर आपको बताए देती हूँ, उन्होंने ये कहा कि टीवी रिपोर्ट्स को बुनियाद नहीं बनाया जा सकता, और अखबारात जो हैं वो जज साहिबान को भी नहीं पढ़ने चाहिए, टीवी इंटरव्यूज भी जज साहिबान को नहीं देखने चाहिए। सेशन जज अगर अखबारात पढ़ना शुरू कर दें तो उनको नौकरी से निकाल दिया जाएगा। इसके साथ साथ और भी बातें की गई, वो आपको बताएंगे और याद भी दिलाएंगे कि 14 अक्टूबर 2010 को इन्हीं अखबारों की सुर्खियां और टेलीविजन को देख देख के जज साहिबान को क्या करना पड़ा था। आफ्टर शॉर्ट टाइम, मगर इससे पहले मैं चाहूंगी कि हम इंट्रोड्यूस कर दें हमारे साथ लॉ, जस्टिस एंड पार्लिमानी अफेयर्स के मिनिस्टर मौजूद हैं, फेडरल मिनिस्टर मौला बख्श शांडियो साहब हमारा साथ दे रहे हैं। सेनेटर सैयद जफर अली शाह साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, हमारे साथ अतर मिनल्ला साहब मौजूद हैं, सीनियर एडवोकेट हैं, और हमारा साथ दे रहे हैं हसन निसार साहब, सीनियर एनालिस्ट। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। हसन निसार साहब, मैं आप ही से आगाज करूंगी। आप देख रहे हैं लोग बिलख रहे हैं, सड़कों पे आ रहे हैं, फैसलाबाद हो, लाहौर हो, दीगर शहर हो, और साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में भी जो है वो दर्जा हरारत बढ़ता चला जा रहा है। क्या वजीर आजम जो है अब अवाम की हमायत खो चुके हैं? देखिए भी पहली बात तो ये है कि आप ज्यादती कर रही हैं, इतने हैवी वेट्स की मौजूदगी में आपने जाल मेरे पे फेंक दिया है। एक बात मैं आपको बहुत वजाहत और सराहत से अर्ज़ कर दूं कि इन द बिगिनिंग ऑफ माई करियर आई इंटरव्यूड चौधरी एतजाज़ हसन, जब ये सिविल सर्विस में टॉप करके इनको चंद साल हुए थे आए हुए इस प्रोफेशन में। मैं पूरी ज़िंदगी इतना लंबा एक रिलेशनशिप, मेरे नज़दीक, मैं पहले भी ये बात लिख भी चुका हूँ, कह भी चुका हूँ कि एतजाज़ हसन से ज़्यादा मोतबर गवाही किसी मामले में मेरे नज़दीक किसी की नहीं है। ये मेरी ज़ाती राय है, इसके लिए आप मुझे माफ़ करें अगर आपको पसंद आती है या नहीं। अच्छा,
دوسری بات یہ ہے کہ معاشرے جب اپنی بدنصیبی کی انتہا پہ پہنچتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ ظالم اور مظلوم کے درمیان، سچے اور جھوٹے کے درمیان، غلط اور صحیح کے درمیان فیصلہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں چونکہ کوئی سقراط نہیں ہوں، اس لیے آئی ایم ایکولی کنفیوزڈ۔ اب ایک طرف میں دیکھتا ہوں تو عدلیہ کا احترام، ان کا وقار، ان کا سٹانس اپنی جگہ پہ، دوسری طرف میں دیکھتا ہوں کہ ملتی جلتی پوزیشن میں فاروق لغاری مرحوم، ان کے ساتھ میرے بڑے اچھے مراسم تھے۔ ایک آدمی ہے جو وفاقی ایک داستان لکھنے جا رہا ہے، وہ صحیح ہے یا غلط ہے، وہ کیا کہتے ہیں کہ وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے، مرے بت خانہ میں برہمن تو گاڑو اس کو کعبے میں، ٹھیک ہے؟ تو وہ اتنے لاجپال طریقے سے، اور اپیرنٹلی میں تو نائب آدمی ہوں، میں تو میرے جتنے احباب کا دوست کا آپ نے ذکر کیا ہے وہ ٹیکنیشنز ہیں، وہ ماہرین ہیں اس فن کے، یہ تو ہائیلی ایک ٹیکنیکل مسئلہ ہے۔ میں تو آئی ایم اے ویری ویری نائو پرسن، میں تو کامن سینس کے حوالے سے کوئی بات کر سکتا ہوں کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کا اگر میں کرتا ہوں تو وہ پھر ادھر سزائے موت ہے اور ادھر 6 مہینے کی قید ہے، تو مجھے تو وہ لاجک بہت اپیل کرتی ہے ایک نائب آدمی۔ میں نے آپ سے ٹیکنیکل سوال نہیں پوچھا حسن نثار صاحب، میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ کیا عوام جو ہے وہ آج اپنے وزیر اعظم کے پیچھے کھڑی ہے؟ جو ہم نے کل اور گزشتہ دنوں میں دیکھا ہے فیصل آباد میں اور لاہور میں، اور اب ہم دیکھتے چلے آئیں گے، کیونکہ جب 47 سے 50 ڈگریز ٹیمپریچر ہوگا، بجلی ہوگی نہیں، قیمتیں بڑھا دی ہوں گی پیپکو نے، جو بڑھا دی ہیں اگلے مہینے سے، کیا ہوگا اس ملک میں؟ ادارے پھر جو کرنا چاہیں وزیر اعظم کے ساتھ، جس کے ساتھ بھی، کون سی عوام باہر نکلے گی، کس کی حمایت میں نکلے گی؟ دیکھیے مہر، آپ نے بالکل ہی ایک ڈیفرنٹ ایریا میں آپ ساری بات کو لے گئے ہو۔ اس پہ تو کوئی پاگل، کوئی جنونی، کوئی احمق، اور کوئی ان کا اگر سگا رشتہ دار بھی ہو پرائم منسٹر صاحب کا یا پریزیڈنٹ صاحب کا، وہ تو آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ یہ قیامت کا سماں ہے۔ میں قسماً عرض کر رہا ہوں، میں حیران ہو کے سوچتا ہوں کہ جن لوگوں کی آمدنی 50,000 لاکھ کے بھی لگ بھگ ہے، جو اپیرنٹلی بڑے ریسپیکٹیبل ایک فگرز ہیں، تو دنیا زندہ کیسے ہے؟ میں قسماً آپ کو عرض کر رہا ہوں، جب بھی 5, 7, 10 کی کمپنی میں ہوتا ہوں تو میں پوچھتا ہوں لوگوں سے کہ یار یہ کیسے ہے؟ میری سمجھ سے باہر ہے معاملہ، یہ قیامت ہے۔ اور یہ ایک ایسا ملک ہے جس میں 3 شفٹوں میں قیامت، بھئی ایک دفعہ آ جائے کوئی سلسلہ ختم ہو۔ جو آپ کہہ رہی ہیں اس کے حوالے سے تو وزیر اعظم کے ساتھ ان کے خوشحال بیٹے یا رشتہ دار تو کھڑے ہو سکتے ہیں، باقی کوئی نہیں۔ جو پولیٹیکل حوالوں سے آپ نے بات کی ہے اس کے معاملے میں تو میں آئی آلسو فیل اٹریکٹڈ ٹورڈز دا پرائم منسٹر۔ 4 سال پلس ان کا ہو گیا ہے، آپ جانتی ہیں بہت اچھی طرح۔ میں تو ان کا کوئی مداح نہیں ہوں، نہ اس گورنمنٹ کا، نہ پیپلز پارٹی کا، نہ پرائم منسٹر کا، لیکن ان کے سٹانس میں ایک خاص طرح کا بانکپن ہے، آئی اپریشیٹ دیٹ۔ لیکن لوگوں کی زندگیاں جس طرح یہ عذاب کر رہے ہیں، یہ لیک آف کمپٹنس ہے۔ ملک کتنا کنگال، جی اچھا، ملک کتنا بھوکا ننگا نہیں ہے، یہ فکری طور پہ بھوکے ننگے لوگ ہیں جن کی پریورٹیز میں لوگوں کو ریلیف دینا شامل ہی نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کی اسٹوڈیو کی جانب آؤں، عطر من اللہ صاحب، کیونکہ آج پہلی دفعہ اتنا کھل کے عدالت میں کہا گیا کہ جج صاحبان کو اخبار نہیں پڑھنے چاہیے، میڈیا نہیں دیکھنا چاہیے، شہ سرخیوں سے اپنا ذہن نہیں بنانا چاہیے، اسی لیے میں چاہوں گی کہ 2010 کے اندر بھی جو ایک ٹیلی ویژن کے اوپر، ٹی وی کے اوپر ہی خبر آئی تھی کہ جو نوٹیفیکیشن ہے ججز کی بحالی کا وہ واپس لیا جا رہا ہے، اس نے کس طرح سپریم کورٹ میں ایک رات گئے حرکت مچا دی تھی، شور مچا دیا تھا، وہ ایک دفعہ سب ملاحظہ کر لیجئے، پھر میں آپ سے پوچھوں گی کہ کیا وقت کے ساتھ ساتھ ہماری جو ایکسپیکٹیشنز ہیں اداروں سے وہ بھی بدل گئی ہیں؟ ہیو اے لک۔ ججوں کی بحالی کا نوٹیفیکیشن واپس لینے پر غور سے خبر عدلیہ کے لیے خطرے کی گھنٹی سے کم نہ تھی۔ وزیر اعظم کی جانب سے خبر کی تردید کے باوجود سپریم کورٹ کے جج صاحبان کا رات گئے ہنگامی اجلاس ہوا۔ فیصلہ کیا گیا کہ اس معاملے کو صبح ہی سنا جائے۔ سپریم کورٹ نے سماعت شروع کی تو اٹارنی جنرل نے بتایا کہ اس حیران کن خبر کی وزیر اعظم نے تردید کر دی ہے، لیکن چیف جسٹس کو وزیر اعظم کا قومی اسمبلی میں دیا گیا بیان یاد تھا کہ آج بھی جسٹس افتخار چودھری اور دوسرے اگر بحال ہوئے ہیں on an executive order, they need an endorsement of this parliament.
मैं अतर मिन्ना साहब आपकी जानिब आऊंगी। अगर वजीर आजम का ये बयान याद है जज साहिबान को, तो उनको यकीनन ये भी याद होगा, ये पीपल्स पार्टी के जियाले कहते हैं कि जरदारी साहब ही सबसे बड़ी रुकावट थे उनकी बहाली में। तो आज जो खरी खरी बातें हुई हैं अदालत में, शह सुर्खियों के ऊपर, टीवी ना फोकस करने के ऊपर, क्या आपको नहीं लगता कि जिस तरह जस्टिस गुलजार ने कहा कि हमने तो बस वजीर आजम को बदनीयत और ये सारा कुछ बददियानत और ये सब कुछ बोला था बादियुल नजर में, तो अगर आज कोई कहे बादियुल नजर में हमें बेंच भी बड़ा बायस नजर आ रहा है या ये जज साहिबान भी बायस नजर आ रहे हैं, तो क्या ये गलत होगा? देखिए जी, मुझे तो बड़ा ताज्जुब इसलिए है कि इसी बेंच के सामने वज़ीर आज़म साहब 2 दफ़ा जा चुके हैं और उन्होंने अपने मुकम्मल एतमाद का इजहार किया था। और इसी बेंच के सामने जब वज़ीर आज़म साहब गए तो जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने ख़ुद कहा था कि अखबारों में गलत खबर छापी है, ये सबके सामने है। और अचानक जब उसी बेंच ने इतना पूछ लिया कि इतना बता दें कि अब ख़त लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे, ये अदलिया तो 2009 से मैं समझता हूँ जितना तहम्मुल का न सिर्फ मुजाहरा किया है इस पार्लियामान को। जी अतर मिन्ना साहब, मेरे सवाल का जवाब दीजिए प्लीज। क्या जज साहिबान को टेलीविजन देखना चाहिए, अखबार पढ़ने चाहिए? क्या उसकी वजह से 2010 में सुप्रीम कोर्ट को रात गए, ये पूरा सुप्रीम कोर्ट सारे जजेस बैठ गए थे, खबर जो बेसलेस निकली? अभी भी ये बात हो रही है। एज एन एडवोकेट आपकी फैमिली में भी जज रह चुके हैं, क्या ये बात दुरुस्त है? देखिए हाँ या ना? असूलन किसी भी जज साहब को ना अखबार देखना चाहिए ना टीवी देखना चाहिए, लेकिन आप एक ऐसा सवाल पूछ रही हैं कि अगर कोई ये कहे कि जी करप्शन होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। अब हम एक ऐसे माशरे में रहते हैं जिसमें 65 साल हमने इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया है, इदारे तबाह बर्बाद हैं, उसमें ये अचानक निकालना कि जी टीवी ना देखे, क्या उनके अदालती फैसलों पे कोई चीज़ असरअंदाज हो रही है? हाँ, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं कि जिस वक्त अदालत में एक केस चल रहा हो तो असूलन हमें उस पर बहस ही नहीं करनी चाहिए। ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं। ये सवाल चांडियो साहब से पूछ लेते हैं अतर मिन्ना साहब, अगर आप इजाजत दें। क्या जो हमारी डिस्कशंस होती हैं, और ये मैं एक्चुअली अभी प्रूव भी करूंगी एक बात के थ्रू, हमारी डिस्कशंस जो होती हैं, जो अखबार होते हैं, क्या ये असरअंदाज होते हैं कोर्ट रूम में? मेरे ख्याल में होते तो हैं। अच्छा, असरअंदाज होते, उन पे जो रिमार्क्स आते हैं, उन पे जो बातें होती है, ये हमारी बातें कहाँ से सुनकर वो रिमार्क्स देते हैं। लेकिन अगर आप पूरा सवाल मुझे अगर दे रही हैं 2 पल के लिए, तो मैं 2 बातें करना चाहता हूँ। एक तो जो जजेस के, स्पेशली मैं बखुदा आज वाक़या बताता हूँ, जो पूरी अदलिया भी सुनती है हमारे प्रोग्राम्स को। मैं मुहर्रम शरीफ के एक जुलूस में जा रहा था तो मुझे वाले साहब ले गए और एक इंतहाई हसीन और जमील नाजुक शख्सियत को मुझे दिखाया। वो काले कपड़े पहने किसी कोने में बैठा था। मुझे कहा ये हैदराबाद का सेशन जज है, मिर्ज़ा साहब, जिनके बेटे भी फिर हाई कोर्ट के जज हुए। जज साहबान नज़र नहीं आते थे और पिछले भी जज साहबान देखे सुप्रीम कोर्ट के, तो हमें उनके चेहरे याद नहीं आते। अब ये ज़माना बदल गया है। अतर मिन्ना साहब सही कह रहे हैं। जैसे अभी इन्होंने कहा है कि 60 साल से इदारे तबाह हैं। मैं अब आप अतर मिन्ना साहब से पूछता हूँ, अब अदलिया के मामले में तो कहें कि 60 साल इदारे तबाह है, लिहाजा ये तकाजा न की जाए। तो मैं कहता हूँ जहाँ 60 साल जिस मुल्क में इदारे तबाह किए गए हो भी वहाँ गुड गवर्नेंस की तवक्को क्या है? अभी आप फौरन जिस साल हर इदारा खत्म किया गया, अब कहते हो अब आप फौरन गुड गवर्नेंस की तवक्को क्या चांडियो साहब? शाह जी, आपने आज तहरीक इल्तवा भी इनके खिलाफ दी है, बात कर दूं, लोड शेडिंग के खिलाफ भी। मैं बात कर लूं, मैं आप ही की बात सुनूंगा। मैं कहता हूं पहले तो एतराफ़ करना चाहिए, इदारों को तबाह किया गया है। अब चीज़ों को ठीक करने के लिए, इन चीज़ों को समेटने के लिए वक्त भी लगता है और तनकीद भी सही है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है हमारे मसाइल का, 2 सवालों में आपके सवालों के 2 जवाब है। एक, मसाइल नहीं है, मसाइल है। अवाम की ज़िंदगी परेशान नहीं है, परेशान है। लेकिन क्या इससे हुकूमत नामकबूल हो गई है? वज़ीर-ए-आज़म के पीछे अवाम नहीं है? ये सवाल का जवाब नफ़ी में है। चलिए मैं वक्फा ले लूं। इस सवाल का जवाब आपसे तो मैंने लेना ही नहीं था, आप देंगे नहीं, मैं शाजी से ही लूंगी। हमारी हुकूमत की बात होगी तो बात करेंगे ना। वक्फे के बाद उस तहरीक इल्तवा पे भी बात होगी जो मुस्लिम लीग ने आज दाखिल कराई है। मगर उसके साथ साथ मैं आपको एक छोटा सा क्लिप भी दिखाऊंगी परसों का, जिसका जिक्र आज सुप्रीम कोर्ट में भी हुआ। आफ्टर ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, सुप्रीम कोर्ट में आज जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने यह फरमाया कि सुप्रीम कोर्ट के 15 जजेस ने फैसला किया है कि वजीर आजम के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए
اور یہ اعتزاز احسن صاحب کو کہا کہ آپ ان پر عدم اعتماد کریں گے تو پھر کس عدالت میں کارروائی ہوگی. یہی سوال ہم نے پرسوں اٹھایا تھا. اعتزاز احسن صاحب جواب دے نہیں سکے یا انہیں ڈائریکٹلی جواب دیا نہیں. تو ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. 7 رکنی بینچ پہ وزیر اعظم کو اعتماد نہیں. اس سے پہلے اگر آپ دیکھ لیں 8 رکنی بینچ نے جو ہے وہ نظر ثانی کی اپیل بھی مسترد کی تھی. دونوں کو ملا لیں 15 ججز رہ گئے, پیچھے بچا کون؟ ایک جج بیچارہ بچ گیا. یعنی کہ آپ کو تو پوری عدلیہ پہ اعتماد نہیں ہے. یہ ایک نیا آئین ہے, نئی آئینی شک ہے. اس کے تحت عدالت کی اپنی ذمہ داری ہے, میری نہیں ہے, میرا رائٹ نہیں ہے, عدالت کی اپنی ذمہ داری ہے. وہ کس طرح نبھاتے ہیں یہ عدالت پہ ہے, میں اس پہ کچھ عرض نہیں کرنا چاہتا. غالباً پرسوں مجھے بحث کرنی پڑے گی اس پہ, تو میں بحث کروں گا, اپنی گزارشات کروں گا اس پہ. پرسوں یعنی کہ آج شاہ جی نے اعتزاز احسن صاحب نے بحث بھی کی اور یہی سوال جسٹس آصف سعید کھوسا نے اٹھایا. پھر جواب نہیں تھا مگر 10A کے فارم میں جواب آیا. یہ بینچ تو اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرے گا. بینچ نے آج بھی کہا ہے کہ آپ یقین مانیں کہ ہم فیئر ٹرائل کریں گے. میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ مگر پھر آج یہ بینچ نے کہا کہ وزیر اعظم کے خلاف ہم نے جو باتیں کی تھیں یا حکم نامے میں جو لفظ استعمال کیے تھے کہ ایماندار نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, وہ سخت ضرور تھے مگر غلط نہیں تھے. یعنی کہ بینچ کو لگتا ہے کہ وہ ایماندار نہیں ہے. NRO کے فیصلے کے بعد بھی 2009 کے بعد جو ایگزیکٹو کا سٹانس رہا ہے, جو پرائم منسٹر صاحب کی تقاریر ہیں اب تک جاری ہیں, اب تک تو وہ جو ریمارکس ہے جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں, وہ جو سخت بھی ہیں اور وہ ریمارکس نہیں تھے, وہ حکم نامے میں تھے. وہ حکم نامے میں بھی نہیں تھے. حکم نامے سے پہلے وہ کانسٹیٹیوشن میں ہے, وہ آرٹیکل 63 اور آرٹیکل 62 میں ہے. وہ کوئی اپنے پلے سے نہیں انہوں نے نکالے, وہ ہیں جو ڈائریکٹلی اور انہوں نے کہا کہ اپلائی کر رہے ہیں کہ یہ وزیر اعظم ایماندار نہیں ہے, دیانتدار نہیں ہے, یہ حلف کی پاسداری نہیں کر رہا. پراما فیشی کہ جو کچھ انہوں نے بادی نظر میں, ہاں تو یہی نا کہ جو کچھ حلف میں انہوں نے کہا اور جو کچھ مگر آج کہہ دیا جسٹس صاحب نے, جسٹس کھوسا نے کہ سخت تھے مگر غلط نہیں تھے. تو یہی میں عرض کر رہا ہوں, یعنی کہ وہ ہیں بدنیت, وہ ہیں دیانتدار نہیں ہے. تو آج جو چارج فریم ہوا ہے ان کے خلاف, واٹ از دیٹ, وہ کیوں ہوا ہے؟ ایلیگیشن نہیں, ایلیگیشن سے بات آگے چلی گئی ہے کہ اب چارج فریم ہو چکا ہے, اور چارج فریم ہونے کے بعد ان کو پوری فل لبرٹی, جو کہ نارملی بھی ہمارا اس دنیا سے تعلق ہے, کنٹیمپٹ آف کورٹ کے کیس اتنے لمبے نہیں چلا کرتے, 6 مہینے سال نہیں چلا کرتے. کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ جو ہے وہ آلموسٹ نہیں پتہ نہیں, ہمیں نہیں پتا کیا ہوگا, وہ کیا اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. گزارش یہ کہ آج یہ انہوں نے ضرور کہا ہے کہ وزیر اعظم یعنی کہ مجرم کا جو سوال ہے یہ پارلیمنٹ میں بھی بھجوایا جا سکتا ہے, جو چھٹی آپشن تھی. تو یہی میں عرض کر رہا ہوں نا. جناب آپ کو یاد ہے کہ 16 جنوری اسی سال 16 جنوری 2012 کو پارلیمنٹ نے تو پاس کر دی تھی سیاسی قیادت اور جمہوریت کے حق میں قرارداد. دیکھیں اس طرح نہیں, اس طرح یعنی کہ پارلیمنٹ میں اگر آ بھی جائے تو ان کے تو سارے ملے ہوئے ان کے دوست ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو پاس ہو جائے گی. پہلی بات تو یہ کہ سب جوڈیس مسئلہ اتنا ہمیں اور آپ کو رائٹ نہیں ہے کہ ہم اتنا ٹوسٹ کر کے ایک سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ کو نہیں, میں جواب دے رہا ہوں, اب سوال غلط ہے نا, میں یہی تو کہہ رہا ہوں. سوال کیسے غلط ہے؟ نہیں یہ کہ آپ چونکہ جی وہ کہہ دیا ہے 16 جنوری کو 16 جنوری کو قرارداد آئی تھی سیاسی قیادت کے حق میں اور جمہوریت کے حق میں, وہ کیا تھی ان ادر ٹرمز؟ وہ یہی تھی نا کہ وزیر اعظم کے کو سپورٹ کرتے ہیں ہم, سیاسی قیادت کو اور جمہوریت جو کر رہی ہے ہم اس کے حق میں, ہم اس کے ساتھ ہیں. بسم اللہ, اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ اگر کوئی کرے گا وہ بری ذمہ ہو جائے گا. نہیں, میرا سوال کچھ اور ہے شاہ جی. میں کہہ رہی ہوں کہ ایک دفعہ پھر اگر چھٹی آپشن امپلائی کی گئی اور وزیر اعظم مجرم ہیں کہ نہیں ہے, اگر اس سوال کو پارلیمنٹ میں بھیجا جائے تو ان کے تو سارے اتحادی بغل میں ہیں, دل کے قریب ہیں, انہوں نے پھر پاس کر دینی ہے. تو جناب بھلے صبح ان کے وکیل کہہ دیں یا پرائم منسٹر صاحب کہہ دیں گے جی اچھا جی بسم اللہ بھیجیں آپ, جو وکیل تو کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں بھیجو معاملہ پھر سے. نہیں ایسے نہیں ہے نا, دیکھیں نا یہ مطلب جو پروسیڈنگ جو اعتزاز احسن صاحب نے کہا ہے آج کہ اعتزاز احسن صاحب نے تو بہت کچھ کہا ہے. اعتزاز احسن تو پچھلے 3 آپ کا پوائنٹ کیا ہے شاہ جی؟ آپ کا سوال کیا ہے؟ میں نے سوال آپ سے بڑا سمپل پوچھا ہے, نہیں آپ کو سمجھ آ گئی چانڈی صاحب؟ نہیں مجھے نہیں. اچھا میں پھر سمجھا دوں, پھر سمجھائیں. سمپل سوال ہے. نہیں آپ وکالت نہ کریں نا, وہ کر رہے تھے سوال کریں. بڑا سمپل سوال ہے. 16 جنوری 2012 کو جو قرارداد آئی تھی سیاسی قیادت کے حق میں اور جمہوریت کے حق میں, اس نے واپس ری انفورس کیا کہ ہم اس حکومت کو, اس سیاسی قیادت کو سپورٹ کرتی ہے یہ پارلیمنٹ. یہی سوال ہے آپ کا؟ نہیں سوال کچھ اور ہے نا, یہ بات یاد دلا رہی ہوں, جنوری کی بات ہے, ٹھیک ہے. اب ایک دفعہ پھر اگر کہ کیا مجرم ہے وزیر اعظم, کیا توہین عدالت کی ہے وزیر اعظم نے, اگر یہ سوال بھیج دیا کیا پارلیمنٹ میں, وہ تو بڑی سموتھلی پاس ہو جائے گا, کیونکہ انہوں نے تو ساروں کو ملا کے رکھا ہے. بس یہی سوال ہے آپ کا؟
बस यही है ना, समझ आ गई है? मैं आ गई है बड़ी अच्छी तरह, मुझे पहले ही समझ आ गई थी। ये आप बीबी प्रिजम्पशन पे आप बात कर रही हैं कि उन्होंने ये कहा था उस दिन, अगर उन्होंने उस दिन पार्लियामेंट ने ये कहा था 16 जनवरी को, तो इसका मतलब है वो प्रोसीडिंग स्टॉप हो जाए, मतलब या आइंदा अगर वो मेजॉरिटी में है वो ये कह देंगे। हाँ, आप ऐसे कहें सवाल, मैं आपके सवाल को बनाता हूं कि पार्लियामेंट में इनकी अगर मेजॉरिटी है तो ये सीधा सीधा कानून बना दें वहां पर कि जनाब प्राइम मिनिस्टर को इस किस्म के अहकामात अगर कोई सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स देगी तो वो असरअंदाज नहीं होगा और उनके खिलाफ कोई प्रोसीडिंग कंडेम की नहीं चल सकती। यानी कि इस्तिस्ना दे दें वजीर आजम को। हाँ, तो वो दे सकते हैं, वो दे सकते हैं, जितने ये जमहूरियत के और सियासत के फेवर में ना। हाँ, जितने आप हैं ना, जितने आप हैं, जितने प्राइम मिनिस्टर साहब हैं ना, वो वाकई हम नहीं है। तजवीज तो बेहतरीन, हम नहीं है, कानून बना दे बिस्मिल्लाह। Who can stop? ये जिस नीयत से जो अल्फाज कह रहे हैं, ये हमारी नीयत में भी पहुंच गई। साहब एक बात सुन ले, मैं आपको एक बात बता दूं, आपको बात ऑन रिकॉर्ड एज ऑफ नाउ, आज की तारीख में MQM इस इशू पे बात नहीं करती, टीवी पे आने से कतराती है। क्यों? हम सबको पता है। चौधरी शुजात की जमात जो है वो भी चुप है। चौधरी साहब, परवेज इलाही साहब से बात हुई, वो कहते हैं भी मैंने इसके ऊपर अभी कमेंट नहीं करना। ANP तो आप कत्ल भी कर लें आपके साथ है, वो कह चुके हैं। तो मुझे ये बताएं कि आप कानून बना दें, वैसे क्या मसला है? मैं एक बात करूंगा, मैं भी बात करता हूं, बात करते हैं हम इदारे का एहतराम। मैं अपनी जात की बात कर रहा हूं। इदारे का एहतराम, तकद्दुस, अंदाज़ गुफ्तगू मेरा अपना है। तौहीन का सवाल पैदा नहीं होता, मौक़िफ़ रखना जुर्म नहीं है, इसलिए हम बोलते हैं, वो ना बोलें उनकी कोई मसलत हो सकती है। मैं भी आपको सवाल के एक मिनट के लिए उस पीछे ले जाता हूं जो आपने सवाल पूछा है। वो इसलिए कि आप पहले कहा कि मैं जवाब नहीं चाहती ये मुझसे, लेकिन इसके असर पड़ेंगे। इस सवाल के जवाब जो मैं देने लगा हूं वो नुकसान को बचाने के लिए दे रहा हूं। तो ये राय कायम करना कि वज़ीर-ए-आज़म के पीछे अवाम नहीं है, ये बहुत बड़ी गलती होगी। नवाज शरीफ के मामले में कहा, कभी मुर्गे ने भी अजान नहीं दी मियाँ साहब को जब खराब करके यहाँ भेजा गया, लेकिन आज हकीकत क्या है? आज क्या पंजाब की हकीकत है? जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए कहा 77 में इंतहाई गैर मकबूल है, जनाब उसको फांसी चढ़ा दो। आज क्या पोजीशन है? आज माफिया मांगते कहते, एतराफ़ात करते फिरते कि ये गलती हुई है। ये ना गलती करें कि ये नामकबूल है इसलिए कोई फैसला करेंगे, हरगिज़ नहीं। परेशानियां हैं, लोगों को बेचैनी है, हमें उस सिलसिले में तदारुक करना चाहिए आवाम की ज़िंदगी में आसानियों के लिए, लेकिन इस पे ये खड़ा कर देना। अब वज़ीर-ए-आज़म दी थी शुरू में तैयब अर्दगान की तुर्की में, नहीं सुनी थी। हाँ, आपने सुनी। मैंने ये मिसाल दी थी कि उन्होंने जो है आइन के किरदार को भी तब्दील कर दिया, जर्नैलों को भी अपने मुल्क में सही कर दिया, सेक्युलरिज्म के खिलाफ जो काम करने थे वो भी आराम से सारे कर दिए। क्यों? कोई मुईशत जो है ना वो जबरदस्त थी जनाब। आम आदमी बिलक रहा, रो रहा, मातम नहीं कर रहा था, उसका पेट भी भर रहा था, बच्चे भी, उनको भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम था, उनकी भी तालीम और सेहत सब चीज़। बताएं बीबी, आज मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, एक मुल्क बताएं जहां सियासी बेचैनी हो और मईशत आइडल हो। मेरी बात सुनिए, मेरे सवाल से, मुझसे सवाल करने का तो कोई फायदा नहीं है ना। मैं वोट लेकर नहीं आई, मैंने ये सवाल आपसे करना है। मैं ये आपने तहरीक इल्तवा भी आज जमा कराई है। सवाल मेरा यही कनेक्शन है कि देखें, जो एक वजीर आजम के सर पे तलवार लटक रही है, अवाम को इससे कोई गर्ज नहीं है, क्योंकि अवाम भूखी नंगी जो है सड़कों पे मातम कर रही है। क्या ये बात सही है? बिल्कुल 100%। यानी कि अगर आपको कल जरूरत पड़े तो ये अवाम शायद साथ ना खड़ी हो। ऐसा नहीं होगा। मियाँ साहब निकले अवाम को लेकर, गो कौन से लोग निकले? अच्छा, मियाँ साहब ने मूवमेंट चलाई, क्या निकला? वाकई ऐसा नहीं होगा? मैं आपसे ये जवाब चाहूंगी छोटे से वक्फे के बाद। अब क्यों छोड़ दिया मियाँ साहब? एक छोटे से वक्फे के बाद ये सवाल जानेंगे कि क्या इसका जवाब, कि क्या वाकई ऐसा नहीं होगा। आपसे वेरी शॉर्ट ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया। अतर मिनल्ला साहब, आपकी जानिब आऊंगी। आपने तमाम तर गुफ्तगू सुनी और मैं बात उसी की कर रही थी कि जो आज भी कहा गया, फिर से बेंच ने एतराज़ किया कि क्यों एतजाज़ एहसन साहब या यूसुफ रज़ा गिलानी साहब मीडिया पे पहले आके अपना मौक़िफ़ बयान कर देते हैं। एतजाज़ एहसन साहब ने कहा कि कोई नहीं जज साहिबान, आपको इससे तैयारी करने का मौका मिल जाता है। साथ ये भी कहा कि उनका ये भी गिला शिकवा था कि हमने टीवी पर देखा कि पार्टी का फैसला जो है सदर ने ऐलान कर दिया कि हम खत नहीं लिखेंगे। तो जब ऐलान ही कर दिया वजीर आजम ने तो बाकी रह क्या गया? नहीं, देखिए जी, अमेरिका में यकीनन ये जज साहिबान खुले हैं और अदालतें खुली हैं, लेकिन वहाँ पे भी जब एक केस चल रहा हो उस केस के हवाले से किसी किस्म की बात नहीं होती। लेकिन महर, आपने एक बड़ी अच्छी तुर्की की मिसाल दी, लेकिन अफसोस ये है कि ये कौम जो है बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दे सकती है
اور جو آپ کہہ رہے ہیں ان کو بھی احساس ہے کہ 65 سالوں میں اس ملک کے ساتھ کیا ہوا ہے، لیکن شاید ان کو سب سے بڑا گلہ اپنے سیاستدانوں سے اس وقت ضرور ہے، کیونکہ ترکی میں اردگان کے اوپر کوئی کرپشن کی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ اگر یہاں پہ کرپشن کی انگلی اٹھاتے ہیں تو عوام کو یقیناً دکھ بھی ہوتا ہے، اس میں حقیقت بھی ہوتی ہے۔ ایف اے پاس جو ہے لوگوں کو او جی ڈی سی جیسے اداروں کا سربراہ صرف اس لیے کہ ہمارے ساتھ جیل میں رہا تھا نہیں بنایا جاتا۔ ہم ایک ناکام ریاست کی طرح اپنے آپ کو خود تباہ کر رہے ہیں، لیکن اس وقت سب سے بڑی ذمہ داری ہمارے منتخب سیاستدانوں پہ اس لیے عائد ہوتی ہے، اور اس میں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اگر آج اس عدلیہ کی توہین ہو رہی ہے، اس میں صرف شاید وزیر اعظم نہیں، ان کے ہر حلیف جماعت جو ہے وہ اس میں شامل ہے، اور وہ اس لیے شامل ہے کہ ان کے بلبوتے پہ وہ آج وزیر اعظم ہے، اور آج وہ اس عدلیہ، اور یہ عدلیہ اگر نہ ہوتی، میں بالکل برملا کہوں گا، اس عدلیہ کا بھی بہت بڑا کردار ہے 65 سالوں میں ہمیں اس پاکستان کی بدحالی میں۔ لیکن یہ عدلیہ پہلی وہ اس ملک میں ادارہ ہے جس نے اپنی غلطیاں تسلیم کی، اور بار بار نہ صرف فیصلوں میں لکھا، اعلان کیا کہ ہم کوئی غیر آئینی چیز نہیں ہونے دیں گے، اور میں سمجھتا ہوں اسی کی ایک بہت بڑی ایک محرک ہے کہ آج یہ پارلیمان اپنی 5 سال کی مدت پوری کر رہا ہے۔ اور پھر دیکھیں 7 معتبر جج صاحبان کو کھڑے ہو کے اچانک یہ کہنا کہ آپ نہیں سن سکتے، آپ متعصب ہیں، میں سمجھتا ہوں ایک منتخب وزیر اعظم کے لیے اس سے زیادہ نامناسب بات نہیں ہو سکتی تھی۔ جی جانڈیو صاحب۔ عطا اللہ ملا صاحب اپنی دونوں باتیں کر گئے ہیں۔ 60 سال میں عدلیہ نے تباہ کیا ہے اس ملک کو، اس کا بھی حصہ ہے کہنے کو، تو وہ اب سیکھ چکی ہے نا، ان کا یہ بھی کہنا تھا۔ میں ایک شخصی طور پہ ابھی ان پہ بھی کرپشن کے الزامات ہیں، اظہر خان کیس میں، این آر او کے اوپر، آپ کے اوپر بھی ہیں، تو ابھی تو دودھ کا دھلا کوئی نہیں ہے۔ سارے خراب ہے، اصل میں سارے سیاستدان خراب ہے، اور کوئی ادارہ خراب نہیں ہے۔ بدقسمتی ہے ایسے سیاستدان ہیں اس ملک میں جو سیاستدان کو گالیاں پڑ رہی ہیں اور وہ ان کی حمایت کر رہے ہیں۔ لیکن آپ سن لیں، ایک سیکنڈ، آپ نے جو بات کی نا، سیاستدان آج بھی تو اکٹھا نہیں ہو رہا۔ اسلم بیگ صاحب چل کر کے، ریلیکس کر کے اپنے کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں، افتخار محمد چودھری صاحب ساری باتوں کا اعتراف کر کے بھی ان کو کوئی انگلی نہیں لگا سک رہا۔ گارڈ آف آنر مشرف کو آپ نے دیا، ٹھیک ہے، اس کا بھی میں جواب دے دوں گا۔ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے ایک پیریڈ کو، ایک باتوں، ایک زمانے کو، ایک جو رویہ ہے جو آج ہوا ہے، اس کو آج ان کا احترام بھی ہے۔ آج لوگ اختلاف کرتے ہیں لیکن پھر بھی احترام کا فضا ہے، تو ان کی وجہ سے۔ اگر نہیں تو باقی عدلیہ کو دیکھ لو نا، جسٹس منیر سے لے کر جسٹس مشتاق تک دیکھ لو، خواجہ شریف تک دیکھ لو، کیا عدلیہ نے کیا ہے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ۔ قلم کی سازش کا ذکر تو آج بھی ہمارے ہم آج عزت بھی کر، اختلاف بھی کر رہے ہیں، عزت بھی کر رہے ہیں، یہ نہیں ہم فیصلوں سے اختلاف کرنا قانونی قدرتی ہمارا حق ہے، لیکن اس کو چیلنج نہیں کرتے۔ اور یہ جو ہمیں مشورہ دے رہے ہیں کہ ایسا قانون بنا دو، ہم طاقت کے بل بوتے پر پاکستان پیپلز پارٹی خلیفۃ المسلمین بننا نہیں چاہتی تھی، امیر المومنین نہیں بننا چاہتی، اور نہ ہم طاقت کے بل بوتے پر سپریم کورٹ کے ججوں کو ڈنڈے مار کر بھاگنے پہ مجبور کرتے۔ ہم طاقت کے بل بوتے پر ایسی کوئی بات نہیں کرتے۔ ہم کہتے ہیں ہم قانون کے ہاتھ، سن لیں، نہیں سن لیں، ابھی ایک جملہ، ہم تاریخ میں، ہم تاریخ میں، یہ تو میں روز سنتا ہوں، ہم تاریخ میں مننا نہیں چاہتے، پرائم منسٹر جو ہے، تاریخ میں مننا نہیں چاہتے، کا پرائم منسٹر صبح دوپہر شام لگا ہوا ہے، پچھرے گھومنا نہیں چاہتا۔ میں آئین کا بڑا احترام کرتا ہوں، سپریم کورٹ کی بات نہیں ماننی تو آئین کا میں بڑا احترام کرتا ہوں، وہ پتہ نہیں کون سا آئین ہے۔ یہ باتیں ہم روز سنتے ہیں، آپ سوال کریں گے میں جواب دوں گا۔ اب ہوگا کیا، میں بس یہ جاننا چاہ رہی ہوں کس بارے میں؟ انتخابات بھی سر پہ کھڑے ہیں، تلوار بھی لٹک رہی ہے وزیر اعظم کے سر پہ، اور عوام کو بھی اس حوالے سے عوام کو بھی اس ایشو میں ڈالا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے، آپ نے سنی ہے یہ بات کہ مجھے پی این کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں، پرائم منسٹر کی طرح نہیں، یعنی کہ ایک سیاسی رنگ دیا جا رہا ہے اس پورے مسئلے کو۔ کوئی اسٹریٹجی ہے اس کے پیچھے؟ تو اسٹریٹجی ہوگی نا جی، کوئی ان کے تحت شعور میں بات ہوگی کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ اور صرف یہ پرائم منسٹر صاحب نہیں کہہ رہے، یہ ملک کے صدر صاحب نے بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم یہ بات سپریم کورٹ کا یہ حصہ ہم نہیں مانیں گے۔ میں حیران ہوں کہ اگر پھر بھی لوگ ان کو ووٹ، آپ نے کہا نا کہ یہ پھر جیتیں گے، بدلے لوگ ووٹ دیتے ہیں تو بھلے دیں ان کو کہ جس ملک کا صدر اور پرائم منسٹر یہ کہیں، خود بھی کانسٹیٹیوشن کے تحت پاور لیتے ہیں، اور یہ کہیں کہ ہم سپریم کورٹ کا
कहना नहीं मानेंगे। मुतबादिल जी, अच्छा। मैं हमारा समझता हूं मुतबादिल बहुत अगर शुक्रिया। हमारे बड़ी मुतबादिल violation अगर और कोई नहीं है। हमारे मुतबादिल अगर ये है इससे बड़ा तो violation अवाम और हमें कोई नहीं दीजिएगा है। और किसको देगा? और फैसला- जितने करप्शन के ये केसेस मुतबादिल है हमारा तो। इनके वजीरों के खिलाफ है। ये इन्होंने फैसला अदारों तो को अवाम लूटा ने है। ही करना है कि ये- फिर से ये वो इन्होंने पीपल्स अदारों पार्टी को को लूटा डाला है। अगर ये जाएगा या वो मुतबादल है तो मुतबादल हम ही एक मुस्लिम देंगे। लीग नहीं, नून की हमें सूरत नहीं मुतबादल, अल्लाह ना है। करे मगर हम- मुझे आपके लगता है मुतबादल हों। कि शाह जी बस हैरान और परेशान नहीं, अभी अवाम से ज्यादा हैरान और परेशान Oh, कोई yes. नहीं हो सकता। I agree. मगर क्या अवाम हरकत में आएगी, कुछ सीखेगी, ये फैसला तो आप ही ने करना है। हमें इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।